अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। शहर हैदराबाद का मकबूल तरीन हल्का चंद्रायन गुट्टे से बीजेपी पार्टी ने तेलुगु जबान की माहिर शोला बयान मुखर्रिर एक खातून शहजादी बेगम को मुकाबले के मैदान में उतारा है और मर्दों को मजबूर कर दिया कि उनसे मुकाबला करें। वैसे शहजादी बेगम ने अपना पर्चा नामजदगी दाखिल करते ही अवाम को बतलाया कि हमारे मुल्क में मुसलमान खवातीन पर जुल्म सितम को खत्म करने के लिए मोदी हुकूमत जो कोशिशें कर रही है, उन कोशिशों से सभी को उससे जुड़ जाना चाहिए। आगे उन्होंने बतलाया कि अगर उन्हें वोट दिया गया तो मोदी जी बजाते खुद चंद्रायन गुट्टे की तरक्की के लिए काम करने आ जाएंगे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने आज बाद नमाज जुमा मेहदीपट्टनम के मुख्तलिफ इलाकों जैसे अल करीम होटल, मिलन टाकीज, ज़ेबा बाग, मुराद नगर वगैरह का पैदल दौरा किया और लोगों से मुलाकातें करते हुए 45 सालों से ज्यादा अरसे से आवाम की खिदमत में जुटी रहने वाली जमात को दोबारा वोट देने की अपील की। इस मौके पर मजलिस के कई सरकर्दा कायदीन बशमूल माजिद हुसैन भी उनके साथ साथ थे। शहर हैदराबाद के हल्के मलकपेट के मजलिसी उम्मीदवार अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने आज पुराने मलकपेट के कई इलाकों जैसे पापैया बस्ती, कौसर लाइन्स वगैरह का पैदल दौरा किया और लोगों से मुलाकातें करके अपना फरीजा अदा किया। इस मौके पर मुकामी कारपोरेटर सैफुद्दीन शफी और इलाके के कई हरकियाती कारकुन भी उनके साथ साथ रहे। जैसा कि ये बात हमारे माहौल में जानी बूझी है कि मुल्क हो या रियासत, इंतखाबात लोगों के दिलों का भेद खोल ही देते हैं और आज के माहौल में तो वफादारियां तब्दील करना एक आम सी बात हो गई है। लिहाजा खबर है कि कांग्रेस अक़लियती सेल के सीनियर लीडर आबिद रसूल खान, साबिका माइनॉरिटी कमीशन चेयरमैन और अजहरुद्दीन के बहन भाई खलीकुर रहमान ने अपने बहुत सारे हामियों के साथ कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और इल्जाम लगाया है कि इंतखाबात में पार्टी ने मुसलमानों को खातिर ख्वाह नुमाइंदगी नहीं दी है। लिहाजा इस वाक़ये के बाद अवामी क़ियास के मुताबिक ये लोग अब TRS पार्टी में शामिल भी हो गए हैं, जिनका बड़े ही वालाहाना अंदाज में खैर मकदम किया गया। डिप्टी CM और कई आला ओहदेदारों की मौजूदगी में इन्होंने TRS जिंदाबाद का नारा लगा ही दिया। शहर हैदराबाद में नामपल्ली से इंतखाबात की दौड़ में शामिल कांग्रेस के उम्मीदवार मशहूर समाजी लीडर फेरोज खान ने आज अपने इलाके के कुछ मोहल्लेजात का दौरा किया और बाद में मीडिया को मुखातिब करते हुए बताया कि सभी ने अभी तक देख ही लिया होगा कि अवाम का हकीकी हमदर्द कौन है। उन्होंने अवाम से वादा किया कि अपने इलाके नामपल्ली को वो ड्रग्स फ्री और करप्शन फ्री बनाएंगे। इसके अलावा भी हामिला खवातीन, स्कूल्स में तालीम हासिल करने वाले गरीब तुलबा की मदद, अच्छे उस्तादों का तकर्रुर और सारे इलाके को साफ सुथरा बनाने की कोशिश में वो जुड़ जाएंगे। उन्होंने आगे कहा कि कांग्रेस पार्टी के साथ वो जरूर जुड़े हुए हैं, लेकिन अभी तक अपने तौर पर जितने भी वो काम करते रहे हैं उन्हें कई गुना ज्यादा कर दिखाएंगे अगर उन्हें वोट दिया जाए। हमारे माहौल में 12 रबीउल अव्वल के पाक महीने का दौरा है। चारों तरफ जश्न का मंजर है। शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में जबरदस्त सजावटें चल रही है और ऐसे में चंद्रायन गुट्टा के एक मोहल्ले में मशहूर मारूफ समाजी कारकुन मोहम्मद फारूक पाशा ने मीलाद मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अनोखे जलसे का एहतमाम किया। सुन्नी यूनाइटेड फोरम के कुल हिंद कन्वीनर हाफिज मुजफ्फर खान ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की। मौलाना सैयद मुर्तजा पाशा ने इस मौके पर अपने ख्यालात का इजहार किया। नात खानों की अल मदीना गिरोह के लोगों ने भी मीलाद जलसे में शिरकत की। शहर हैदराबाद के राजेंद्र नगर डिवीजन के असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस अशोक चक्रवर्ती की सरकर्दगी में मैलार देवपल्ली पुलिस के अहदेदारों ने हुसैन आलम के साकिन 28 साल मोहम्मद सोहेल की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए शास्त्रीपुरम इलाके से दंगा फसाद करने के जुर्म में काला पत्थर पुलिस स्टेशन के राउडी शीटर 22 साल शाहनूर गाजी उर्फ इफ्फू और उसके कई साथियों को गिरफ्तार कर लिया,
جن میں شامل ہیں اشفاق علی خان، اسد علی خان عرف پپو، جمیل الدین عرف اکبر وغیرہ، جبکہ کچھ بدماشوں کے فرار ہو جانے کی بھی اطلاع دی گئی ہے جن کی تلاش جاری ہے۔ پولیس نے بتایا کہ یہ بدماش کسی کو جان سے مار دینے کے لیے نکلے تھے، لیکن وہ بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ راؤڈی شیٹر افو اس سے پہلے بھی 2 مرڈر کیسز اور 2 ڈاکہ زنی کے کیسز میں ملوث رہ چکا ہے، لہٰذا ان سبھی کے خلاف میں پی ڈی ایکٹ کے تحت کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ انسپکٹر اے ستیا کی نگرانی میں ایس آئی جی راجیش اور ایس آئی محمد ندیم حسین نے اپنے اسٹاف کے ساتھ شکایت کے اندرون 4 گھنٹوں میں یہ گرفتاریاں عمل میں لائی۔ اس کیس میں ایک اور شکایت کنندہ کا نام بھی سامنے آیا، 19 سالہ محمد ارباز، جس نے بتایا کہ محمد مشتاق نامی نوجوان پر بھی سماج پر کالا دھبا بننے والے راؤڈی شیٹر افو نے انصاری روڈ کے علاقے میں حملہ کر کے زخمی کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ عرصے دراز پہلے راتوں میں گلی کوچوں میں کتوں کا راج ہوا کرتا تھا، لیکن اب وہ کہیں نظر نہیں آتے۔ الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، سی سی ٹی وی کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل، نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے۔ گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی، بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ پروپرائٹر سید راشد علی ماجد۔ فون نمبر 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ شہر حیدرآباد میں اسمبلی انتخابات کی گہما گہمی میں جہاں بہت ساری سیاسی پارٹیاں حرکت میں ہیں، وہیں وکاس کے نام کا ملک میں زبانی چرچا کرنے والی بی جے پی پارٹی بھی ان میں شامل ہے۔ شہر حیدرآباد میں بی جے پی پارٹی کے نیشنل ایگزیکٹو ممبر اندر سین ریڈی نے آج ایک میڈیا کانفرنس میں کارگزار ٹی آر ایس حکومت پر زبردست تنقید کرتے ہوئے بتایا کہ باپ، بیٹے اور بیٹی کی اس حکومت میں باپ کے سی ایم بنتے ہی بیٹا امریکہ سے حیدرآباد آ گیا اور سیاست کی ABCD نہیں معلوم وزیر بنا دیا گیا، اور سبھی نے مل جل کر ریاست کا جو حال کیا وہ عوام جانتی ہی ہے۔ انتخابات ہارے تو بیٹا پھر امریکہ واپس چلا جائے گا، لہذا اب وقت آ گیا ہے کہ عوام اپنا فیصلہ دکھا ہی دے اور بھیک دینے والی اور اپنوں سے وعدہ خلافی کرنے والی اس حکومت کو اس کی اوقات دکھا دے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ راجندر نگر کے امیدوار مرزا رحمت بیگ نے آج ایک جلوس کی شکل میں جا کر راجندر نگر کے RDO شاہنواز خان کو اپنا پرچہ نامزدگی سونپا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ مجلس کے کئی سرگردہ قائدین جیسے کنگ زبیر خان، کئی علاقوں کے کارپوریٹرز، راشد فراز، مصباح الدین محمد، محترمہ رضوانہ وغیرہ کے ساتھ ساتھ بہت سارے مجلسی کارکن بھی ساتھ تھے۔ شہر حیدرآباد کا تاریخی چار مینار کے حلقے میں کانگریس امیدواری کا پرچم لیے مشہور و معروف سابقہ کونسلر و حرکیاتی سماجی کارکن محمد غوث نے آج مرغی چوک اور خلوت کے آس پاس کے محلے جات کا دورہ کرتے ہوئے گھر گھر جا کر لوگوں سے ملاقاتیں کی اور انہیں یاد دلایا کہ ابھی تک انہوں نے بغیر کسی پرچم کے عوام کی خدمت کی ہے اور کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی ہے، لہذا قانونی طور پر بھی انہیں ایک بار خدمت کا موقع دیا جائے اور عرصے دراز سے اس حلقے میں چل رہی اجارہ داری اور منمانی کو ختم کیا جائے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ بہادر پورہ کے سابقہ MLA محمد معظم خان نے دوبارہ اسی علاقے سے امیدوار بنتے ہوئے آج کشن باغ کی اللہ مسجد میں نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد آس پاس کے محلے جات کا پیدل دورہ کیا اور وہاں کے لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے مسائل دوبارہ معلوم کیے اور فوراً انہیں حل کروانے کا تیقن بھی دیا، ساتھ ہی ساتھ انہیں ووٹ دینے کی اپیل بھی کی۔
ریاست تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات کی زبردست دھوم چل رہی ہے۔ شہر حیدرآباد کے بنجارہ ہلز علاقے کی روڈ نمبر 13 اور این بی نگر علاقے میں عام آدمی پارٹی کے امیدوار اپنے ڈھیر سارے ساتھیوں کے ساتھ گھر گھر جا کر پارٹی کو وہاں پر ووٹ دینے کی اپیل کی، جس کے بعد یہ منظر سامنے آیا کہ لوگ اس موقع پر آپے سے باہر ہوتے ہوئے اپنے دیرینہ سینکڑوں مسائل ان کے سامنے رکھے اور بتایا کہ پہلے جسے ووٹ دیا گیا تھا وہ تو ایسے گیا کہ صورت دکھانے کی کوئی صورت نہیں، لہٰذا وہ لوگ عام آدمی پارٹی کو ضرور ووٹ دیں گے اگر وہ ان کے مسائل حل کروا دیں۔ لہٰذا پارٹی کے عہدیداروں نے ان سے وعدہ کر لیا اور انتخابی نشان جھاڑو کو ووٹ دینے کا ان سے وعدہ بھی لیا۔ بی جے پی پارٹی کے تلنگانہ اسٹیٹ سیکریٹری پرمیندر ریڈی نے آج شہر حیدرآباد میں پریس کانفرنس میں کے سی آر کی دوبارہ جیت کو زبردست مذاکرہ خیز بتلایا اور کہا کہ اب عوام اتنی بھی بے وقوف نہیں ہے جتنی کہ ٹی آر ایس پارٹی والے سمجھتے ہیں، لہٰذا سمجھنے کو تو یہ لوگ سارے بھارت کو جیت لیں گے اور انتخابات ہار کر پتہ نہیں کہاں جا کر اپنا منہ چھپائیں گے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ انہیں کتنی کامیابی ملے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ 10 حلقوں سے کامیابی ہی ان کے لیے آج بڑی مشکل ثابت ہو سکتی ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے اسپیشل آفیسر پروفیسر ایس اے شکور نے آج میڈیا کانفرنس کے ذریعے یہ خبر دی ہے کہ 2019 کے عازمین حج کے درخواست گزاروں کی آخری تاریخ 17 نومبر 2018 رکھی گئی ہے، جو کہ کل ہے، لہٰذا کل بروز ہفتہ سبھی لوگ اپنی درخواستیں آن لائن داخل کر سکتے ہیں اور حج ہاؤس میں اس سلسلے میں خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی دقت پیش نہ آئے۔ 2019 میں حج کے جانے کے خواہش مند عازمین سے میں خواہش کرتا ہوں کہ وہ اپنا فارم جلد از جلد داخل کر دیں۔ کل یعنی کہ 17 نومبر حج فارم داخل کرنے کی آخری تاریخ ہے۔ اس مرتبہ حج فارم داخل کرنے کے لیے آن لائن داخل کرنا ہے فارم کو، چاہے وہ اضلاع میں ہو یا حیدرآباد میں ہو۔ حیدرآباد میں تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کی جانب سے حج ہاؤس میں حج کمیٹی کی جانب سے آن لائن کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ ہم لوگوں نے 10 کاؤنٹر آن لائن کے یہاں پر رکھے ہیں، اس کے علاوہ 2 چیکنگ کاؤنٹرز ہیں، 2 ویریفیکیشن کاؤنٹرز ہیں، 2 رجسٹریشن کاؤنٹرز ہیں تاکہ آدمین کو سہولت ہو آن لائن کروانے میں۔ اگر آپ اپنا فارم گھر میں یا کسی جگہ پر آن لائن کروا سکتے ہیں تو آن لائن کروا کر اس کی ہارڈ کاپی تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی میں 17 نومبر سے قبل داخل کرنا ہے۔ اگر آپ کو سہولت نہیں ہے تو آپ حج ہاؤس آ کر اپنا فارم بالکل فری مفت میں یہاں پر آن لائن کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ زیراکس کی سہولت بھی تلنگانہ حج کمیٹی کی جانب سے حج ہاؤس میں دی گئی ہے۔ آن لائن کرنے کے لیے جو ڈاکومنٹس کی ضرورت ہے وہ ایک پاسپورٹ ہے۔ پاسپورٹ 70 سال سے زائد عمر کے اگر ریزرو کیٹیگری میں آپ منتخب ہوتے ہیں تو آپ کو اوریجنل پاسپورٹ دینا ہے ریزرو کیٹیگری والوں کو جن کی عمر 70 سال سے زائد ہے۔ اگر آپ فریش میں اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو پاسپورٹ کی زیراکس سیلف اٹیسٹڈ کاپی ہونا چاہیے، اور اگر پاسپورٹ میں آپ جس مکان میں اس وقت رہائش کر رہے ہیں اگر اس مکان میں آپ مکان تبدیل کیے ہیں تو آپ کو ایڈریس پروف دینا ہے۔ اس کے علاوہ 300 روپے کا چالان، بینک چالان اسٹیٹ بینک آف انڈیا یا یونین بینک آف انڈیا، یا تو پھر آن لائن سے بھی آپ 300 روپے سینٹرل حج کمیٹی کے اکاؤنٹ پر آپ کریڈٹ کروا سکتے ہیں، یا آن لائن جو ہے آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بلینک چیک، کینسل کیا ہوا بلینک چیک یا پاس بک کی فرنٹ پیج کی زیراکس کاپی آپ کو دینی ہوگی، اور نامنی کے جو تفصیلات ہیں وہ ساتھ لے کر آنا ہے، جس کے بعد آپ کا فارم انشاءاللہ تعالی آن لائن ہوگا، جس کے بعد آن لائن ہونے کے بعد آپ کو ہارڈ کاپی یہاں پر سبمٹ کرنا ہے، جس کے بعد آپ کا کور نمبر جنریٹ کر یہاں پر دیا جائے گا۔ اب تلنگانہ حج کمیٹی کو ابھی تک 7,800 تقریباً فارمز وصول ہو چکے ہیں آن لائن کے ذریعے، جس میں سے 7,800 میں سے جو ریزرو کیٹیگری ہے یعنی کہ 70 سال سے زائد عمر کے ہے وہ تقریباً 275 فارم
जो है रिज़र्व कैटेगरी में यहाँ पर दाखिल किए गए हैं। जो रिज़र्व कैटेगरी में फार्म दाखिल किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो मुंतखब उम्मीदवारों में शामिल होंगे। जो फ्रेश के हैं उनके लिए इंशाअल्लाह ताला दिसंबर के आखिरी हफ्ते तक कुरानंदाजी होगी, जिसके ज़रिए उनको मुंतखब किया जाएगा। मैं तमाम आदमीन से ख्वाहिश करता हूँ कि कल यानी कि 17 नवंबर आखिरी तारीख़ है, कल तक ऑनलाइन करवा कर हार्ड कापी तेलंगाना स्टेट हज कमेटी में दाखिल कर दें। शहर हैदराबाद की मशहूर ज़माना तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन के कुछ आला ओहदेदार आज निजामाबाद के दौरे के मौके पर कामारेड्डी में कुछ देर के लिए तौक़ुफ़ किए। इस मौके पर जैसे ही बात फैली, कांग्रेस के सीनियर लीडर हल्के कामारेड्डी के कांग्रेसी उम्मीदवार मोहम्मद अली शब्बीर ने उनसे खैर सगाली मुलाकात करने के लिए आ गए और जिले में अपनी कारकर्दगी की तफसीलात बतलाई। वाज़ेह रहे कि ये वो वाहिद मुसलमान लीडर हैं जिन्हें भारत की कौमी एकता का एक बड़ा निशान माना जाता है। रियासत तेलंगाना के दलितों के इलाके त्रिचूर के शोहरत याफ्ता समाजी कारकुन डॉक्टर हरीश ने आज हैदराबाद का दौरा करते हुए गांधी भवन जाकर कांग्रेस पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर ली है। दलितों को इंसाफ दिलाने का दावा करने वाली कांग्रेस पार्टी ने इन्हें खुशामदीद कहा और इनका भरपूर साथ देने का वादा भी किया। शहर हैदराबाद के मशहूर ज़माना इंदिरा पार्क के पास कांग्रेस पार्टी के शोला बयान मुकर्रिर और सीनियर लीडर वी हनुमंत राव ने सैकड़ों अपने पार्टी कारकुनों के साथ मरकजी हुकूमत का मुल्क के साथ बनने वाला बड़ा फ्रॉड राफेल डील के खिलाफ में धरना देते हुए बतलाया कि बीजेपी हुकूमत का आवाम के साथ ये सिर्फ एक फ्रॉड नहीं है, बल्कि 4 सालों में इन लोगों ने मुल्क को ऐसा कंगाल बनाया है कि शायद आने वाली नस्लें सदियों तक अवाम की इस भूल को माफ नहीं कर पाएगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें। भारत की 5 रियासतों में असेंबली इंतखाबात की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं और बीजेपी पार्टी का वो नाम निहाद जुबानी नारा सबका साथ सबका विकास एक बार फिर छत्तीसगढ़ में बीजेपी लीडर्स की जुबान पर आ गया है, जबकि सारे मुल्क की हालत जार अब सभी जान गए हैं। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की इंतखाबी रैलियों में पीएम मोदी ने विकास का मुद्दा छोड़कर अब दोबारा सिर्फ नारे पर आ गए हैं और सभी को समझाने की कोशिश में है कि 2022 तक सभी गरीब खानदानों को मकानात दे दिए जाएंगे। जबकि मुल्क की तारीखी पार्टी कांग्रेस के सदर राहुल गांधी भी इंतखाबी जलसों को मुखातिब करते हुए चिकनी चुपड़ी बातों में ना आने का मशवरा दे रहे हैं और 4 सालों में मुल्क कैसे कंगाल बन गया है सभी आवाम को समझाने की कोशिश में है। मुल्क की सीवीसी की जांच रिपोर्ट में सीबीआई डायरेक्टर आलोक वर्मा को सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट नहीं दी है और बताया कि इनकी रिपोर्ट में कुछ गड़बड़ियां हैं, लिहाजा मजीद जांच की जरूरत है। उनसे जवाब भी तलब किया गया है। हमारी रियासत से अलग होने वाली पड़ोसी तेलुगु रियासत आंध्र प्रदेश में रिश्वतसानी के मामलात में जांच के लिए सीबीआई को अब आगे से रियासती हुकूमत की इजाजत लेनी पड़ेगी, क्योंकि वहां की हुकूमत ने दिल्ली स्पेशल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट 1946 के तहत रियासती मुफाहमत को वापस ले लिया है। मीडिया के एक फंक्शन को मुखातिब करते हुए वजीर खजाना बनाए जाने वाले अरुण जेटली ने कहा कि मुल्क की सहाफत को अवाम के अंदर अपना एतमाद बहाल रखना चाहिए। कौमी सहाफती समारोह को मुखातिब करते हुए इन्होंने आगे बताया कि तरक्की के चलते सेंसरशिप अब मुमकिन नहीं है। केरला में सबरीमाला मंदिर के चलते तनाज़े के दौरान 2 महीनों की खुसूसी पूजा के लिए कड़े हिफाजती इक़दामात में मंदिर के द्वार खोल दिए गए हैं। सभी उम्र की ख्वातीन के दाखिले पर पाबंदी के चलते कई इलाकों में 144 एक्ट का सहारा लिया जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ भगवान के दर्शन के लिए उनके चाहने वालों का तांता लगा हुआ है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए
اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔